जी नाज़रीन, वेलकम बैक टू द शो। आपके फेवरेट शो में आपका खुश आमदीद करती हूँ, जिसका नाम है मुस्कुराती सुबह। जैसा कि ब्रेक पे जाते हुए आपको बताया था कि आज हमारा दूसरा सेगमेंट बहुत ही इंटरेस्टिंग हो सकता है, होगा इंशाल्लाह आपके लिए और हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, क्योंकि हम हमेशा सोचते हैं कि कोई ऐसी चीज़ जो है वो हम देखें या ढूंढें जिससे हमारा वेट कम हो। ये वेट जो ढीठ हमारा वजन होता है ना, जो कि एड़ी चोटी का जोर लगा ले वो जाता ही नहीं है। तो हमारे साथ जो आज डॉक्टर साहब मौजूद हैं, जो हमें बताएंगे एक ऐसी फास्टिंग के हवाले से, इंटरमिटेंट फास्टिंग के हवाले से, ये कैसे काम करती है, ये क्या है। लेकिन टाइम ज़ाया नहीं करते, बढ़ते डॉक्टर साहब की तरफ। जी, आज के जो हमारे गेस्ट हैं वो है ऑर्थोपेडिक सर्जन है, एजिंग एक्सपर्ट है, डाइट एक्सपर्ट है, लेटेस्ट रिसर्च के बारे में जानते हैं। तो टाइम वेस्ट नहीं करते, बढ़ते हैं डॉक्टर साहब की तरफ। डॉक्टर जुबैर मिर्जा साहब, अस्सलाम वालेकुम। सलाम सर, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र, आप बताइए खैरियत? अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले तो मैं आपकी तारीफ करना चाहूंगी डॉक्टर साहब, मैं आपको बहुत सालों से फॉलो कर रही हूँ और माशाल्लाह माशाल्लाह आप स्टिल जो हैं वो ऐसे के ऐसे ही हैं। कोई जादू, कोई करिश्मा क्या है आपके पास? जादू करिश्मा कोई नहीं है, सीधी सी बात यह है कि आप पहले ये समझें कि हर चीज़ जो अल्लाह ने बनाई है सेट तरीके से चलती है। बिल्कुल। एक छोटी सी मिसाल देखें, आपको ये जो साइंसदान ये रॉकेट भेजते हैं किसी जगह जो 12 महीने या 2 साल बाद अपनी जगह पे पहुंचता है, उनको पता होता है कि ये 2 साल बाद जिस जगह जा रहे हैं, जो सैयारा है, जो कॉमेट है जिस पे जा रहे हैं, वो उस जगह पे होगा। उनको कैसे पता चलता है? बिल्कुल। इसलिए कि अल्लाह का जो सिस्टम है उसमें कभी कोई तब्दीली नहीं आती, कभी कोई तब्दीली। कुरान शरीफ की एक आयत है, वलन तजिदा लिसुन्नतिल्लाहि तब्दीला, और तुम अल्लाह की सुन्नत में कभी तब्दीली नहीं पाओगे। सुभान अल्लाह। आपको ये बता देंगे आज से 336 साल बाद सूरज फलानी तारीख को कितने बजे निकलेगा और कितने बजे, उसमें 0.000 सेकंड का भी फर्क नहीं होगा। बिल्कुल सही बात है। लोगों को ये एहसास नहीं है कि जिस तरह खारजी दुनिया चलती है एक मखसूस सेट तरीके से, उसी तरह इंसान और सारे जानदार, फल, पौधे, फूल सब एक साइंटिफिक तरीके, जो अल्लाह ने तरीका बनाया उसी पे चलेंगे। बिल्कुल। उसमें आप गड़बड़ करेंगे तो परेशानी होगी। खारजी दुनिया में कोई गड़बड़ नहीं होती जी। सूरज, चांद, सितारे, पहाड़ के साथ, इनके साथ कोई गड़बड़ नहीं होती जी। ये इंसान ही है जो गड़बड़ करता है, इंसान ही है जो गड़बड़ करता है। डॉक्टर साहब, मैंने जैसे बताया अपने इंट्रो में, इंटरमिटेंट डाइट, वो फास्टिंग, ये फास्टिंग पहले तो बताएं कि है क्या? देखिए, इंटरमिटेंट फास्टिंग, जो फास्टिंग का पहले तर्जुमा है रोजा। बिल्कुल बिल्कुल। इंटरमिटेंट का है छोड़ छोड़ के। ओके। अच्छा, आम तौर पे जो इसका एक कंसेप्ट समझा जाता है इंटरमिटेंट फास्टिंग का, वो ये है, जो तरीका आम तौर पर राइज था कि आप हफ्ते में 2 दिन रोज़े रखें। इत्तेफाक से ऐसा है कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर पीर और जुमेरात को रोज़े रखते थे जी। सारी उम्र उन्होंने रोज़े रखे। सुभान अल्लाह। अच्छा, अब ये इसको इंटरमिटेंट फास्टिंग एक तरीके के रोज़ाने नहीं रख रहे, छोड़ के रख रहे हैं। अब ये वेस्ट में इसका बहुत चर्चा हुआ इंटरमिटेंट फास्टिंग का, इसके फवाइद अभी आगे चल के बयान होंगे। बिल्कुल बिल्कुल। तो उन्होंने भी इत्तेफाक से ये देखे हैं, उन्होंने भी कहा, अच्छा वो लिखते भी हैं अपने आर्टिकल्स में कि मुसलमानों के नबी ने रोज़े रखे सारी उम्र पीर जुमेरात। सुभान अल्लाह। और वो भी मशवरा देते हैं पीर और जुमेरात को रोज़े रखो। क्यों रखो? इसलिए कि वीकेंड पे थोड़ी बदपरहेजी हो जाती है लोगों से, तो पीर वीकेंड के फौरन बाद आ रहा है और जुमेरात वीकेंड से पहले आ रहा है, कि उनको है कि जी आज जुमेरात को कर लें क्योंकि वीकेंड पे फिर उल्टा सीधा खाएंगे जी। उन्होंने इत्तेफाक से वही 2 दिन चुने जो हमारे नबी चुनते थे। अच्छा, लेकिन अब समझ लें इंटरमिटेंट फास्टिंग खाली छोड़ छोड़ के दिन में नहीं है। इसका असल मकसद है कि एक 24 घंटे जो होते हैं दिन के, उसमें एक खाने का दौरानिया होना चाहिए और एक फास्टिंग का दौरानिया। ठीक है। असल जो इम्पोर्टेंस है ना जी, वो जो फास्टिंग का दौरानिया है वो है जी। तो फास्टिंग का दौरानिया कितना? 24 घंटे में। देखें जी, आपको अगर फर्ज के जो नया, जैसे आपने कभी नहीं की मिसाल के तौर पे, बिल्कुल बिल्कुल नहीं की मैंने। आप कहें कि भाई मैं इतना लंबा तो नहीं कर सकता, मुझे आसान तरीका बताएं। आपके लिए है कि पहले आप 12 घंटे से शुरू करें। अच्छा, इंटरमिटेंट फास्टिंग आम तौर पे लोग रात को करते हैं, आसान सारी तो रात में ही गुजर जाता है। ये आप रखना चाहें तो दिन में इस्लामी रोज़ा भी रखें, सवाब भी मिले, वो अलग चीज़ है, उसको तो सबको पता है। आप शुरू ऐसे करें फास्टिंग में कि रात को आपने 8 बजे खाना खा लिया, ठीक है,
اچھا کھانا کیا کھانا ہے یہ بھی تھوڑا آگے بتائیں. یہ نہیں کہ آپ نے ادھر بھر کے کھایا. اوکے. اس کے بعد آپ اگلے دن صبح 8 بجے تک 12 گھنٹے تک آپ نے کوئی سالڈ نہیں کھانا ہے. آپ نے صرف پانی, گرین ٹی اور بلیک کافی وداؤٹ ملک اینڈ شوگر لینی ہے. اس سے روزہ نہیں, جو روزہ جس کو ہم فاسٹنگ جو ہے وہ نہیں ٹوٹتی. اسلامی روزہ تو ٹوٹ جائے گا لیکن وہ جس نظریے سے کر رہے ہیں وہ نہیں ٹوٹے گا. اچھا اتنا مشکل نہیں ہے. صبح اٹھ کے 3 چیزیں آپ نے بتائیں. پانی پی سکتے ہیں آپ انٹرمیڈنٹ فاسٹنگ میں, اور بلیک کافی اور گرین ٹی. جوسز نہیں پی سکتے؟ نہیں, ان 3 کے علاوہ کچھ نہیں. ٹھیک ہے. جوس میں شوگر ہوتی ہے, پھر وہ ٹوٹ جائے گا, سائیکل ٹوٹ جائے گا. جی جی صحیح ہے. اچھا پھر آپ تھوڑے دنوں بعد جب ہو جائے تو اس کو 13 گھنٹے پہ 9 بجے ناشتہ کریں, پھر 10 بجے پہ چلی جائیں, پھر 11, پھر 12, آہستہ آہستہ ہر کوئی دن بعد اس کو بڑھاتے رہیں. ٹھیک ہے. اس کی مین وجہ یہ ہے کہ آپ کو دیکھیں جو بھوک اور کریونگ جو ہوتی ہے انسان کو ہوتی ہے, وہ اصل میں وہ بھوک تو ہے ہی نہیں, وہ ہے کریونگ. وہ نشہ ہے. جیسے سگریٹ والے کو اگر سگریٹ نہ ملے, رمضان میں دیکھیں سگریٹ والوں کی کیا بری حالت ہوتی ہے, بہت زیادہ. کھجور کھاتے ہی سب سے پہلے وہ سگریٹ پیتے. صحیح کہہ رہے ہیں. تو اب یہ جو آپ کو بھوک لگتی ہے یہ آپ کی باڈی کو نہیں کچھ چاہیے, آپ کے دماغ کو چاہیے. دماغ کو چاہیے. یہ نشہ کاربوہائیڈریٹ جو ہے اس کا نشہ ہوتا ہے. اوکے. کاربوہائیڈریٹ کھانے سے آپ کے برین ایک افیم جیسی چیز پیدا کرتا ہے جس سے نشہ آتا ہے. جی. تو آہستہ آہستہ کاربوہائیڈریٹ نشے کی عادت ہو جاتی ہے. آپ کو چاہیے ہر تھوڑی دیر بعد کچھ چاہیے, ورنہ ہماری باڈی کو مطلب نیڈ نہیں ہوتی. دماغ کا جو ہے باڈی کو نیڈ نہیں, وہ نشہ چاہیے. یہ اس کو ایک جنکی ہونا ہے, یہ کاربوہائیڈریٹ جنکی کہتے ہیں اس کو. اوکے. اس نشے کی آپ حالت سے نکل جائیں گے تو آپ کو 20 گھنٹے کی فاسٹنگ بھی بالکل پریشان نہیں کرے گی. دیکھیں باڈی میں ہم آپ تھوڑا سا بتا دیں. جی بالکل. جب آپ کھانا کھاتے ہیں تو کھانا, اچھا یہ جو ویٹ بڑھتا ہے وہ بیسیکلی صرف کھانے سے نہیں بڑھتا, کھانے کے بعد جو ہارمونز نکلتے ہیں, جو ہارمونز کا باڈی پر اثر ہوتا ہے, ویٹ ایکچولی اس سے بڑھتا ہے. اور جو سب سے خطرناک ہارمون ہے جو نقصان دہ ہے وہ ہے انسولین. انسولین بالکل. کھانا کھانے سے خاص کر کاربوہائیڈریٹ سے انسولین نکلتی ہے, تھوڑی سی پروٹین سے بھی نکلتی ہے, فیٹ سے تقریباً نہ ہونے کے برابر نکلتی ہے. ٹھیک ہے. جب آپ کھانا کھاتے ہیں انسولین نکلتی ہے. انسولین کا کام یہ ہوتا ہے کہ جو کاربوہائیڈریٹ سے جو گلوکوز وغیرہ بنتی ہے باڈی میں ڈائجیشن سے, اس کو بلڈ سے نکال کے سیل میں ڈالنا ہے. تو سیل کو انرجی چاہیے نا, اس سے آتی ہے. تو انسولین اس میں اچھا جتنی ضرورت ہے, آپ سارے دن اگر یہاں بیٹھ کے صرف کام کر رہی ہیں, آپ کی انرجی ریکوائرمنٹ کم ہے. بالکل. ایک آدمی ہے جو 5 میل پیدل چلتا ہے یا 5 میل سائیکل چلاتا ہے, پھر واپس آتا ہے, پھر 4 منزل پہ پانی کے بڑے بڑے کین اٹھا کے, اس کی انرجی ریکوائرمنٹ زیادہ ہے. بالکل. تو آپ کو جو کھایا آپ نے کاربوہائیڈریٹ, کچھ استعمال ہوا, جو نہیں ہوا اس کو انسولین کیا کرتی ہے, اس کو فیٹ میں کنورٹ کر دیتی ہے. اوکے. جس کو ٹرائیگلیسرائڈ کہتے ہیں. جی. اور یہ جو پیٹ پہ فیٹ نظر آتی ہے, بازوؤں پہ, کولوں پہ, یہ فیٹ سے نہیں بنتی کبھی. فیٹ سے موٹا نہیں ہوتا آدمی انلیس آپ بہت زیادہ کھاؤ. یہ سارا کا سارا موٹاپا شوگر سے آ رہا ہے, جو شوگر استعمال ہونے سے بچ گئی. اچھا. انسولین کے 2 کام ہیں. جی. 2 خراب کام جس کو کہنا ہے, اچھے کام بھی اس کے ہیں جو خراب کام کرتے ہیں. جی. ایک یہ فیٹ بناتی ہے اور دوسرا فیٹ کو بچا کے رکھتی, فیٹ کو خرچ نہیں ہونے دیتی. اچھا. انسولین کی موجودگی میں آپ ایڑی چوٹی کا زور لگا لیں, آپ کی باڈی فیٹ انرجی کے لیے استعمال نہیں ہوگی جب تک انسولین کم نہیں ہوگی. اور انسولین کم کرنے کا واحد کلو واحد ذریعہ جو ہے وہ ہے فاسٹنگ. فاسٹنگ. جب کھانا ہی نہیں جائے, انسولین صرف کھانے کے ریسپانس میں آتی ہے. جب کھانے نہیں جائے گا تو انسولین تو بیٹھی ہوئی ہے آرام سے پینکریاس کے اندر پڑی رہتی ہے. جی. جیسے ہی کھانا آتا ہے برین کو پہنچتا ہے کہ بھائی فوراً پینکریاس کو بولتا ہے انسولین نکالو. اچھا. پھر انسولین جاتی ہے. انسولین کا جو اپنا کام ہے کرنے کے بعد فالتو فیٹ کو, اچھا آہستہ آہستہ پھر یہ ہے کہ جب آپ انسان جو ہے وہ ہزاروں لاکھوں سال سے 3 وقت کھانا نہیں کھاتا تھا, سنیکس نہیں لیتا تھا. اچھا. انسان ایسا تھا تو شکار ملا کھا لیا, پھر 2 دن شکار نہیں ملا تو بھوکے رہتے تھے. تو روزہ رکھنا جو ہے انسان کی جینز میں, فطرت میں شامل ہے. یہ کوئی عجیب چیز نہیں ہے.
हमारा सब कुछ जीन से कंट्रोल होता है. आपकी जीन्स के लिए रोज़ा जो है बहुत नेचुरल नॉर्मल है, कोई परेशानी नहीं है. बिल्कुल. तो ये रोज़ा रखने से ये हमारी जब से इंसान ने तरक्की की आहिस्ता आहिस्ता, दूसरी आपको होगी कि ये गेहूं और चावल हमेशा से इंसानी खुराक नहीं है. नहीं है. बिल्कुल बिल्कुल. लाखों साल से ये होता ही नहीं था. ये एक जंगली पौधा था, कहीं मिला कहीं नहीं मिला. ये 10,000 साल पहले मिस्रियों ने वादी नील में, नाइल वैली में इसकी ग्रेन्स की कल्टीवेशन शुरू की, गेहूं चावल. उससे पहले ये मास अवेलेबल नहीं होता था हर एक को. अच्छा. वहां शुरू हुआ, वहां से इंसान में खराबी, क्योंकि गोश्त रखने से खराब हो जाता था. कहाँ रखे, ना फ्रिज होते थे ना कुछ बिल्कुल जी. होता था. गोश्त रखने से खराब हो जाता था. इसी के साथ डॉक्टर साहब जो है वो ब्रेक का टाइम आ गया है, आके कंटिन्यू करते हैं आपकी बात. जी देखते रहिएगा मुस्कुराती सुबह, कहीं जाइएगा मत. आती हूँ थोड़ी देर में. जी नाज़रीन, वेलकम बैक टू द शो. हम लोग वापस आ चुके हैं और जैसा कि आप लोगों को सबको पता है, आज हम बात कर रहे हैं इंटरमिटेंट फास्टिंग के हवाले से. डॉक्टर जुबैर मिर्ज़ा साहब हमारे साथ हैं और बता रहे हैं कैसी फास्टिंग तो सबको पता है रोज़ा रखना बहुत मुफीद होता है और हमारे दीन इस्लाम में इसकी हमें बचपन से जो है वो बताया जाता है और समझाया जाता है कि इसके बहुत सारे फ़वाइद हैं और सवाब भी हमें मिलता है इसके साथ साथ. जी तो डॉक्टर साहब की तरफ बढ़ते हैं. डॉक्टर साहब, इंटरमिटेंट फास्टिंग आपने बताया कि ये होती क्या है, लेकिन इसके फ़वाइद क्या होते हैं? इसके बेशुमार फ़वाइद हैं. सबसे जैसे मैंने अभी कुछ देर पहले बात हो रही थी, ठीक है, कि बॉडी में इंसुलिन को, जैसे मोटापा है किसी को या शुगर है या कोई और है, इंसुलिन को कम करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि सारी चीज़ें ख़राबी इंसुलिन से होती हैं. इंसुलिन को कम करने के लिए इंटरमिटेंट फास्टिंग या इस्लामी रोज़ा जो भी करें आप, ये ज़रूरी है. इससे भूखे रहने की हालत में इंसुलिन कम होती है. अच्छा, जब आप फास्टिंग करते हैं तो उसमें फ़वाइद क्या आते हैं? उसमें 3-4 मेन चीज़ें होती हैं जिससे फ़ायदा होता है. एक तो ये है कि आपकी बॉडी के जो, आपको बहुत पता होगा, एंटीऑक्सीडेंट्स लेते हैं लोग बहुत उसके लिए, क्योंकि बॉडी में ऑक्सीडेशन होती है, उसको रोकने के लिए, उसके नुकसानात को. तो रोज़े की हालत में एंटीऑक्सीडेंट डिफेंसेस बॉडी के जो हैं वो कई गुना बढ़ जाते हैं. ओके. नंबर 1. नंबर 2 जो होता है वो ग्लूकोज की रेगुलेशन होती है. बहुत अहम चीज़ है, क्योंकि ख़राबियाँ सारी जो हैं ग्लूकोज से ही शुगर होती है, ग्लूकोज से ही डायबिटीज़ वगैरह और बेशुमार चीज़ें. इवन अभी कहते हैं कि जो अल्जाइमर वगैरह, जो डिमेंशिया जो होने लगा है जी, इसको टाइप 3 डायबिटीज़ कहने लगे अल्जाइमर को, ये भी शुगर की. तो ये शुगर को रेगुलेट होती है, शुगर फास्टिंग की हालत में. और तीसरी एक चीज़ होती है जिसको कहते हैं स्ट्रेस के लिए तैयार हो जाना. बॉडी जो है, एक दफ़ा जब फास्टिंग जो है एक तरह का स्ट्रेस है, क्योंकि आपको खाना नहीं मिल रहा तो परेशानी है ना. आपको तनख्वाह बंद हो जाए किसी की जी जी, तो परेशान होगा ना. जो दिहाड़ी वाला है, रोज़ दिहाड़ी मिल रही है जी, एक दिन मजदूरी ना मिले, पैसा ना आए, तो उसका स्ट्रेस हो गया ना, परेशानी. सही बात है. तो जिस दिन बॉडी में खाना नहीं आता, जिस वक्त आपको आदत पड़ी हुई है 3 दफ़ा खाने की और 2 खाने मिस हो गए, तो स्ट्रेस की सिचुएशन हो गई. तो बॉडी इसमें अपने आप को 2 तरीके से तैयार करती है. एक तो स्ट्रेस से फ़ौरन डील करने के लिए, और दूसरा अगली तरह स्ट्रेस आएगा उसके लिए अपने आप को बेहतर हालत में कर लेती है. ओके. जैसे कहते हैं ना, प्रैक्टिस करते करते, जी, मिसाल के तौर पर क्रिकेटर्स हैं, जितने टेस्ट खेलते हैं उतने बेहतर इम्प्रूव हो जाते रहते हैं. बिल्कुल ऐसे ही कि अगले टेस्ट के लिए बेहतर हो गए. अच्छा, बॉडी उस वक्त क्या करती है जो उस वक्त के स्ट्रेस के लिए? मिसाल के तौर पे, ये जैसे दिहाड़ी वाला है, उसको उस दिन आमदनी नहीं आई, बच्चे तो घर में खाना तो वो क्या करेगा? बेगम से पूछेगा कुछ बचा हुआ कहीं से है? नहीं. घर में कोई चीज़ ऐसी है, कोई कल का खाना बड़ा हुआ है, कोई ऐसी छोटी सी चीज़ है जो पंसारी के पास ले जाके रखा के उससे पैसे ले लें, कोई चीज़ छोटी सी बेच के कुछ कर ले, वो कुछ करेगा ना. बिल्कुल बिल्कुल. इसी तरह बॉडी ये करती है रोज़े की हालत में, फास्टिंग की हालत में अपने आप को बेहतर करती है. जो उसमें कमाल की चीज़ होती है, बेतहाशा कमाल की, जिसके बगैर शायद इंसान लंबे अरसे ज़िंदा ना रह सके, उसको ऑटोफेजी कहते हैं. ऑटोफेजी का लफ्ज़ी तर्जुमा खुद को खा लेना. ओके. बॉडी अपने अंदर उस वक्त स्ट्रेस की हालत में
جو فاسٹنگ کی ہے اچھا ایکسرسائز میں بھی اسٹریس ہوتا ہے اسی قسم کا. جی. تو فاسٹنگ میں باڈی یہ کرتی ہے کہ باڈی کے اندر جو خراب سیل، لنگڑے لولے سیل، بیکار سیل، بیکار ٹیشو، وائرس، بیکٹیریا، جو بھی فالتو سامان پڑا ہوا ہے باڈی کے اندر، باڈی اس کو ڈھونڈتی ہے اور اس کو اٹھا کے اس کو کہنا نا کھاتی نہیں، مطلب سمجھانے کے لیے اس کو کھا کے اس کو ریسائکل کرتی ہے. جیسے پرانا سریا ڈال کے اسٹیل ری رولنگ مل سے نیا اسٹیل نکلتا ہے نا، ریسائکل کر کے پلاسٹک کی بوتلیں بھی آپ ڈال کے ریسائکل. تو باڈی سارا خراب ٹیشو وغیرہ سب نکال کے ریسائکل کر کے نیا را میٹیریل بناتی ہے، تازہ دم فرسٹ کلاس. کیونکہ باڈی میں روزانہ اربوں سیل ٹوٹتے ہیں، مرتے ہیں، اربوں نئے بنتے ہیں. تو اس کے لیے را میٹیریل چاہیے. جو را میٹیریل اگر بند ہو رہا ہے تو کہیں سے تو را میٹیریل چاہیے. وہ را میٹیریل بنا کے پھر باڈی جو خراب سیل تھے ان کو تو استعمال کر لیا، اس کے بدلے نئے تازہ دم سیل بناتی ہے، تگڑے سیل. کیونکہ اگر یہ نہ ہو، یہ آٹوفیجی خود کو کھا کے نئے سیل بنانا، ریسائکلنگ نہ ہو، آپ کے پرانے سیل چلتے رہیں تو کیا ہوگا؟ بیماریاں، بڑھاپا، ایجنگ، کمزوری، سب کچھ شروع ہو جائے گا. لیکن ہر روز اگر کسی مشین کے، کسی گاڑی کے پارٹس مستقل ہر ہفتے چینج ہوتے رہیں، ہر روز چینج، روز پالش ہو، روز پینٹ ہو، روز صفائی ہو، جیسے گھر کو صاف کرتے ہیں جس طرح، کتنا اچھا لگتا ہے. بالکل. تو باڈی روز کرتی رہتی ہے. اچھا یہ نارملی بھی ہوتا ہے، کیونکہ نہ ہو، کیونکہ چند ایک چیزیں ہیں جو ڈیوائڈ، بہت سے سیل تو باڈی کے ڈیوائڈ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. ہارٹ کے سیل ڈیوائڈ نہیں ہوتے. اوکے. برین کے سیل اس طرح ڈیوائڈ نہیں ہوتے کہ 1 سے 2، 2 سے 4، 4 سے 8. ان میں یہ بہت ضروری ہے، کیونکہ اگر ان کو صحیح نہیں کیا جائے گا، ہارٹ کا سیل، ہارٹ نے 80، 90، 100 سال کیسے چلنا ہے. تو یہ باڈی میں قدرتی طور پہ بھی ہوتا ہے، یہ نیند میں ہوتی ہے آٹوفیجی. لیکن جیسے جیسے عمر بڑھتی جاتی ہے یہ کم ہوتی جاتی ہے. اچھا. تو اس کو بڑھانے کے لیے 3 چیزیں بہت ضروری ہیں. ٹھیک ہے. ایک تو نیند بہت ضروری ہے. نیند بہت ضروری ہے. کتنے گھنٹے کی نیند ہونی چاہیے؟ نیند آئیڈیلی تو دیکھیں 8 گھنٹے ایک ایوریج فگر دی جاتی ہے، لیکن اس کو 6 سے 9 سمجھ لیں. کچھ لوگ دیکھیں 4-5 گھنٹے بھی صحیح رہتے ہیں، وہ تھوڑے سے ایکسیپشنل ہیں. آئیڈیلی آپ ٹارگٹ کریں 7-8 گھنٹے کو. ٹھیک ہے. نیند میں 2-3 اور چیزیں ہوتی ہیں بتاؤں گا. نیند ہے، دوسری ایکسرسائز ہے. ٹھیک ہے. اچھا، اور ایکسرسائز جو ہے جس سے آٹوفیجی بڑھتی ہے، وہ بیسکلی جو بڑھتی ہے وہ جو ہائی انٹینسٹی ٹریننگ ہے نا، اس سے زیادہ بڑھتی ہے. اچھا. وہ بیسکلی وہ کرنی چاہیے. جی. اور تیسری جو آٹوفیجی سب سے زیادہ بڑھتی ہے وہ روزے سے بڑھتی ہے. اور روزے کا دورانیہ جتنا فاسٹنگ کا بڑھتا رہے گا اتنی آٹوفیجی بڑھتی رہے گی. بالکل. یعنی جوان رہنے کے لیے جو سب سے اہم چیز ہے، ایک چیز اگر آپ ریگولر پابندی سے کرتے رہیں یا فاسٹنگ، انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ کرتے رہیں، یہ آپ کو آٹوفیجی بھی کرتی ہے. ٹھیک ہے. اس میں آپ کے سیل سارے نئے تازہ دم بن رہے ہیں. دیکھیں اسکن کے سیل جو ہیں اوپر سے کروڑوں اربوں سیل روز گرتے ہیں، نیچے سے نئے آتے ہیں، نیچے کے لیئر سے. جی. اچھا، نیچے کے لیئر سے اگر خراب را میٹیریل ہے، خراب ٹیشو ہے تو سیل تو اچھے نہیں، کمزوری آئیں گے. لیکن اگر نیچے سے بہتر سیل آ رہے ہیں جو ریسائکل ہو کے تازہ دم اوپر آ رہے ہیں تو اسکن بہتر رہے گی. اسکن بہتر. ڈاکٹر صاحب یہ جو اسکن لوز بھی ہو جاتی ہے نا، بہت اینٹی ایجنگ بھی ہو جاتی ہے، اس میں بھی مفید ہے انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ؟ اس میں بتاشا مفید ہے. اور تیسری ایک چیز اور بتا دوں جو روزے کی حالت میں ہوتی ہے، ایک چیز ہے جس کو کہتے ہیں ہیومن گروتھ ہارمون. گروتھ ہارمون وہ بچوں میں اس لیے ضروری ہوتا ہے کہ بچے نے بڑھنا ہی ہے. گروتھ سے نام ہی ہے، گروتھ کرتا ہے یہ. جب جوان ہوگا اس کے بعد تو مزید تو بڑھنا نہیں ہے. لیکن ایک گروتھ ہارمون 2-3 بڑی کرامت چیزیں کر، اس کو جوانی کا چشمہ کہتے ہیں. یہ خوبصورت اور جوان رہنے کے لیے ہیومن گروتھ ہارمون بہت ضروری ہے. اسکن کو بہترین حالت میں رکھتا ہے. یہ فیٹ برننگ کا مین ہارمون ہے. یہ اگر گروتھ ہارمون کم ہوگا تو آپ کی فیٹ صحیح طریقے سے برن نہیں ہو سکتی. اور یہ مسل بلڈ اپ جو ہے، اور مسل کو جب آپ بھوک کی حالت میں ہوں تو باڈی انرجی ڈھونڈتی ہے کہاں سے؟ تو انرجی 3 ہی جگہ ہے، کاربوہائیڈریٹ ہے، فیٹ ہے، پروٹین ہے. جی.
कार्बोहाइड्रेट तो खत्म हो गई, क्योंकि अब एक दिन का स्टोर होता है खाली बॉडी में इसका, वो तो फास्टिंग में वो तो खत्म हो जाता फिर बॉडी ढूंढती है फैट और मसल है। ग्रोथ हार्मोन जो है ये मसल को बचाता है, मसल को नहीं इस्तेमाल होने देता। अच्छा, क्योंकि मसल इस्तेमाल होगा तो आपको तो कमजोरी हो जाएगी, बिल्कुल ऐसे ही है। वो तो नहीं चाहिए। तो ग्रोथ हार्मोन मसल को बचाता है, फैट को क्या बोलता है इसको इस्तेमाल करो। तो आपको दो फायदे हुए, मसल बरकरार रहे और फैट इस्तेमाल हो गई। अच्छा, ये ग्रोथ हार्मोन स्लीप में भी बढ़ता है, ओके, एक्सरसाइज में भी बढ़ता है, और सबसे ज्यादा फास्टिंग में बढ़ता है। सबसे ज्यादा सुभान अल्लाह फास्टिंग में बढ़ता है। फास्टिंग में बढ़ता है। अच्छा, ये ऑटोफेजी होने से जो चीजें होती हैं, देखें ब्रेन में बहुत सी चीजें होती हैं, जैसे निस्यान है, डिमेंशिया, जिसको अल्जाइमर आजकल बड़ा लोग अपने आप को भूल जाते हैं, रिश्तेदार नहीं पहचानते, कुछ नहीं पहचानते, मैं कौन हूँ, कहाँ हूँ। ये ऐसी बीमारी बहुत खौफनाक हो गई है। लोग कैंसर से ज्यादा अमेरिका में इससे डरते हैं, अल्जाइमर से। अच्छा, ये इसमें ये होता है कि ब्रेन के सेल जो है आहिस्ता आहिस्ता ब्रेन में डिपॉजिट्स हो जाते हैं, ब्रेन पूरी तरीके से काम नहीं करता। अच्छा। याददाश्त बिल्कुल खत्म हो जाती है। आप अपने बहन भाई को नहीं पहचानते हैं, आप कौन है क्या है, बस ऐसे ही देखते रहते हैं। फास्टिंग की हालत में जो है, इस वक्त अमेरिका में एक बहुत बड़े जर्नल में रिसर्च पब्लिश हुई है, जिसमें उन्होंने कहा है कि दिमाग की बीमारियों से, जो पार्किंसनिज्म है, अल्जाइमर है, जो भूलने का मर्ज है, इसके लिए हमारे पास कोई दवा नहीं है। अगर कोई चीज़ है तो वो है फास्टिंग। और उन्होंने एंड में ये रिकमेंडेशन दी है कि अब चाहिए डॉक्टरों को कि इंटरमिटेंट फास्टिंग, हम इसको इस्लामी रोज़ा भी कह सकते हैं, उसको एक प्रिस्क्रिप्शन के तौर पे डॉक्टर अपने पैड पे लिख के दे। ऊपर जो दवाई दे रहा है, चाहे पैराडोल लिखी, चाहे कोई विटामिन लिखी, नीचे लिखे नंबर 3 कि मैं तुम्हारे लिए इंटरमिटेंट फास्टिंग प्रिस्क्राइब कर रहा हूँ, ये तुमने करनी है, तुम्हारी वाहिद दवा ये है। वाह, सुभान अल्लाह। कैंसर की प्रिवेंशन इससे होती है इंटरमिटेंट, क्योंकि देखिए कैंसर सेल जो है सिर्फ शुगर पे जिंदा रह सकता है जी। उसको शुगर नहीं मिलेगी तो वो मर जाता है वो। बिल्कुल, डॉक्टर साहब कंटिन्यू करेंगे, ब्रेक का टाइम आ गया है, तो देखते रहिएगा मुस्कुराती सुबह। जी नाजरीन, हम लोग वापस आ चुके हैं और जैसा कि आप लोगों को पता है, हम आज बात कर रहे हैं इंटरमिटेंट फास्टिंग के हवाले से। तो बढ़ते हैं डॉक्टर साहब की तरफ। डॉक्टर साहब, हमने सब बातें कर ली, फवाइद भी जाने, इसके तो खैर बेशुमार फवाइद हैं, जितने हम बताना शुरू करेंगे तो हमारा शो खत्म हो जाएगा, माशाल्लाह इतने फवाइद हैं। लेकिन हमारी बहनें जो है वो वेट कर रही हैं कि इससे वेट कितना कम होता है। देखिए, इसमें वेट कम करने का ऐसा है, पहले तो ये समझ ले कि वेट कम करने के लिए चंद एक चीजें जरूरी हैं। ठीक है। जो वेट कम करा रहे लड़की औरत, उसका वजन कितना है और कितने अरसे से है वजन, ठीक है। नंबर 2, वो कितना कम कराना चाहती है, ठीक है, और फिर कितनी पाबंदी से इसको तरीके से करेगी, ये चीजें ठीक है अहम है उस पर। सही है। अच्छा, शुरू में जैसे मैं इसमें वक्त लगता है, ये वेट कम कराने के और भी तरीके, जैसे मेरे पास प्रोग्राम में कराता हूँ, वो रैपिड वेट लॉस है, जिसमें 40 दिन में 8 से 12 केजी तक कम होता है। वाओ। फिर उसके बाद 6 हफ्ते गैप दे के फिर दूसरा प्रोग्राम, तीसरा, जहाँ तक आपका टारगेट है वहाँ तक। आपका 90 है तो आपको 3-4 दफ़ा करके, क्योंकि औरत का वेट आइडियली 50s में होना चाहिए। ठीक है, ठीक है ना, मतलब हाइट भी मैटर करती है। हाइट के हिसाब से फिर भी जैसे 5'6" है तो आपका वेट तकरीबन समझे 56-57 होना चाहिए। 5'2" है तो आपका वेट होना चाहिए 50, इसको उसी हिसाब से समझ लीजिए। ठीक है, रफली एक है। जी जी जी, सही लेकिन है। 60 से नीचे होना चाहिए, अनलेस कि आप 6 फुट की हो। ओके, ठीक है। अच्छा, तो वेट इसमें कम होता है स्लो। मैं आपको छोटा सा अपनी बता दूं, मेरा वेट 2006 से यानी 15 साल से 70-71 केजी पे चलता था। अब मैंने कुछ ये वीडियोस अपलोड किए थे। जी डॉक्टर साहब, आपकी बात काट रही हूँ, सॉरी, माजरत के साथ। एक कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। बेटा। जी वालेकुम अस्सलाम, कौन बात कर रहे हैं? मैं ये कह रहा था बेटा कि हेलो, आवाज आ रही बेटा? जी जी, आवाज आ रही है, थोड़ा सा लाउड बोले मुझे डॉक्टर साहब, आप सुन पा रहे हैं? मेरा पोता 20 दिन का है, अभी पोता हुआ है। आपका पोता हुआ है, 20 दिन का है? जी बिल्कुल। उसके सांस की प्रॉब्लम थी, उसको वेंटिलेटर पे रखा था उन लोग अस्पताल, विमान हॉस्पिटल वालों ने 12-15 दिन। अच्छा। तो फिर उसको छुट्टी दे रही थी। उसके बाद उन्होंने क्या किया,
کہ उसका जब यहाँ आया सर्दी पड़ी 3 दिन पहले मैं मेवाड़ में रहता हूँ दोबारा फिर कल वो MRI कराने को कह रहे थे बहुत 8 महीने से कुछ दिन पहले हुआ है पहले वो। ठीक है, तो आप क्या पूछना चाहते हैं भाई? ओके जी, इसी के साथ साथ कॉल ड्रॉप हो गई। ये तो रेलेवेंट सवाल नहीं है। जी जी जी, वो रेलेवेंट सवाल नहीं था, लेकिन उनकी बात सुनना भी एक जरूरी था, हमने इसलिए सुन ली, लेकिन कॉल ड्रॉप हो गई माजरत के साथ मेरे भाई। हम डॉक्टर साहब कहाँ पर प्लीज? एक तो जिनको कई दफा ऐसा होता है, लड़कियां औरतें आती हैं कि जी 1.5-2 महीने बाद शादी है, बहुत सारे सेलिब्रिटीज के वेट कम कराया मैंने, उनका कभी आता है कि भाई हमें ये करना है। ऐसी भी लड़कियां आई हैं कि जी वो शूटिंग कर रही है, डायरेक्टर ने 2 महीने दिए, वेट कम नहीं हुआ तो तुम्हें बिल्कुल ऐसा होता है। बिल्कुल। और किसी का जी फैमिली में भाई की शादी है, मेहंदी में नाचना है, जरा कुछ वजन कम हो जाए तो कपड़े सही से, बिल्कुल उनको जल्दी चाहिए होता है वेट कम करना। तो वो रैपिड वेट लॉस है, 40 दिन में 8 से 12 kg कम हो तरीका है। इसमें जरा थोड़ा स्लो होता है और फिर आहिस्ता आहिस्ता ये चलता रहता है। इसका एडवांटेज ये, इसके साथ सेहत बहुत बेहतर हो जाती है। तो मैंने बता रहा था कि मैंने जब ये शुरू किया, वीडियोस डाले थे, तो 6 हफ्ते में मेरा वेट 71 से 66.5 आ गया। मेरी वेस्ट 34 से 32 हो गई। तो मुझे अब ये रोकना, मैं डेली कर रहा था इंटरमिटेंट फास्टिंग, यानी 8 बजे रात को खाना खाता था, फिर उसके बाद अगले दिन 12 और 2 के दरमियान खाता था, बीच में सिर्फ चाय के लिए। मैंने ऐसे ही जरा देखने के लिए ना कि खुद भी तो करूं, तो अभी मैंने छोड़ के अब सिर्फ हफ्ते में 2 दिन कर रहा हूँ, ये पूरे 7 दिन नहीं कर रहा मैं। अच्छा। मुझे तो वजन कम नहीं करना ना, मेरा तो वैसे ही नॉर्मल वेट जी, था। माशाल्लाह, नीड नहीं है आपको। तो इस तरह अगर रेगुलर करेंगे तो आपको आहिस्ता आहिस्ता, मेरे पास इस वक्त कई पेशेंट हैं जिनको समझाया है मैंने, उनको कहा, मैंने कहा कुछ को कहा है, मैंने कहा ईद का टारगेट दिया है, कुछ को बकरीद का। अच्छा। मैंने कहा जिनको ईद का टारगेट दिया है उनको भी 3 ईद में तकरीबन 4 महीने, मैंने कहा भाई 4 महीने में तुम्हारा 10 से 15 kg, और जो बकरीद का टारगेट दिया है उनको मैंने कहा तो अप टू 20 kg तक तुम्हारा कम हो जाएगा, तुम रेगुलर करते हो। और इसमें देखें, बात मैं बताऊं जी, जो पहले मैंने मिसाल दी थी ना अल्लाह के सिस्टम, ये मेरे कोई जादू से मेरा कोई क्रेडिट नहीं है इसमें। बिल्कुल बिल्कुल सही बात। ये जो सिस्टम कुदरत ने, अल्लाह ने बनाया, उसको इस्तेमाल कर रहे हैं। बेशक। आप व्हाट्सएप पे अपने आंटी से अमेरिका में बात करती हो, तस्वीर नजर आ रही है, वो कैसे होती है? इंसान ने कुछ नहीं, इंसान ने सिर्फ ढूंढा है। अगर वो वेव्स ना होती हैं, अल्लाह ने ना बने, जिन पे वो तस्वीर वहां जा रही है, वहां तस्वीर आ रही है, फिर वापस आवाज आ रही है, उसी से हो रहा है ना। बिल्कुल सही बात है। तो इसी तरह डॉक्टरों ने, अनफॉर्चुनेटली ये सब कुछ बाहर हमारे रोजा कभी मगरिबी ममालिक नहीं बताया है, जो फवाइद है ये वो बता रहा हूँ, इसका नतीजा जरूर आएगा, बेफिक्र रहे। कुछ देर सवेर लगेगी, सब्र चाहिए, टेंशन नहीं चाहिए। ओके। और दूसरी एक बहुत बड़ी चीज कि इसमें स्ट्रेस ना लें। स्ट्रेस से बॉडी में एक हार्मोन निकलता है कॉर्टिसोल। Okay. जो कॉर्टिसोल जो है वो मोटापा क्रिएट करता है, वो डायबिटीज करता है, शुगर बनाता है, डिप्रेशन कर, हर खराबी जो है, कॉर्टिसोल जरूरी भी है बॉडी में, लेकिन एक हद तक जी। जब ज्यादा होता है तो उससे ये वजन बढ़ता है, तो उसको कम, स्ट्रेस खत्म करने के बहुत जरूरी है, जिसके लिए आप डेली ऐसे काम करें जो आपको अच्छे लगें। आप वॉक करें, आप एक्सरसाइज करें, स्विमिंग करें, आप अच्छी कंपनी में बैठें, दोस्तों के साथ गपशप लगाएं, हंसी खेल, अच्छे प्रोग्राम देखें, आपके जैसे प्रोग्राम देखें। खुश यानी खुश रहना बहुत जरूरी है। वजन कब, टेंशन ना लें। ये मतलब मेरा वादा तो नहीं कर रहे, मेरा यकीन है कि होगा, क्योंकि अल्लाह के सिस्टम से हो रहा है। बिल्कुल। और डॉक्टर साहब के यकीन पर ही जो है वो हमें यकीन है। डॉक्टर साहब करने का तरीका भी जो है वो बताएं। करने का तरीका देखें, इंटरमिटेंट फास्टिंग बेसिकली ये, जैसे मैंने कहा ना, आप पहले शुरू करें 12 घंटे। इसमें फास्टिंग का दौरानिया सबसे अहम है, जिसमें कुछ नहीं खा रहे। बिल्कुल। पहले 12 घंटे शुरू करें, फिर फास्टिंग का दौरानिया आहिस्ता आहिस्ता बढ़ाते रहे। हर चंद दिन बाद 1 घंटे बढ़ा के 16-18 घंटे बेस्ट है, 20 घंटे हो जाए तो बहुत ही अच्छा है। अच्छा, जैसे मैं अगर स्टार्ट करना चाहूँ डॉक्टर साहब, तो मुझे नीड है, तो मैं 2 दिन करूँ, 3 दिन करूँ, या पूरे हफ्ते करूँ? नहीं, पहले आप 2 दिन से शुरू करें, 2 दिन से, उसके बाद एवरी अदर डे कर दें। फिर जब आपको मजा आने लगे, फिर जब आपको पता ही नहीं लगेगा जी, फिर आप डेली भी कर लें। लेकिन फिर ये वेट अपना रेगुलर करते रहें, क्योंकि आपका भी वेट का ऐसे कोई प्रॉब्लम नहीं है, मेरा भी नहीं है, तो हम लोगों को ध्यान रखना पड़ेगा भाई ज्यादा ही वेट
جی کم وہ نہ ہو زیادہ ہی جائے۔ کمزور، ہاں ہم لگنے اصل نہ میں لگے. ہمارے آپ کے لیے یہ صحت مند رہنے کے لیے صحت مند. اسکن بہترین رہے، بیماریوں سے بچنے. اس وقت یورپ امریکہ میں سمجھا جا رہا ہے کہ تقریباً جو دیکھیں وہ اینٹی ایجنگ سائنس کے جو ڈاکٹرز ہیں وہ کہتے ہیں کہ انسان 2050 تک انسان کی ایوریج ایج 100 ہو جائے گی. یعنی آپ کو بہت امکان ہے کہ آپ 100 کے بعد تک بھی انشاءاللہ رہو گی. اچھا اس کی وجہ ہے دیکھیں کوئی بھی لمبی عمر سے نہیں مرتا، بالکل بڑی عمر کی بیماریوں سے مرتے ہیں جو 5-6 ہیں. ڈائبٹیز ہے، موٹاپا ہے، سٹروک ہے، ہارٹ ڈیزیز ہے، کینسر ہے اور یہ الزائمر وغیرہ. یہ ساری کی ساری 6 کی 6 جو ہیں یہ پریونٹیبل ہیں، بچائی جا سکتی ہیں لائف سٹائل صحیح کرنے سے، فاسٹنگ کرنے سے، اور ڈائٹ صحیح کرنا بہت اہم ہے کہ جو آپ کے اندر جا رہا ہے ساری خرابیاں. اب جلدی سے یہ بتا دیں گے، کوئی ٹائم شاید ہونے والا ہے کہ کھانا کیا ہے آپ نے. جی ہاں کھانا کیا ہے؟ کھانے میں اس میں یہ سب سے پہلے تو آپ کو کاربوہائیڈریٹ کم کرنا ہے. ٹھیک ہے. اچھا کاربوہائیڈریٹ کن کن چیزوں میں پایا جاتا ہے؟ دیکھیں سب سے پہلے بہت مشکل ہوتا ہے لوگوں کو سمجھانا، گیہوں اور چاول جو ہے اصل میں انسانی خوراک نہیں ہے. ٹھیک ہے. آدم اور حوا کو اللہ نے اسی لیے نکالا تھا، گندم کھا لیا تھا، اللہ نے اس وقت بتا دیا تھا. اب میڈیکل سائنس بتا رہی ہے، گوگل کر کے دیکھ لیں کہ ویٹ گندم انسانی خوراک نہیں ہے. اوکے. سب سے پہلے روٹی چاول کاربوہائیڈریٹ کم کر دیں، کیونکہ آپ کو پھر ہی انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ کے موڈ میں آ سکیں گے. بالکل صحیح ہے. اس کا نشہ ختم کرنا ہے تو آپ کی جو ڈائٹ ہے 70% فیٹ سے آنی چاہیے، 20% پروٹین اور 10% کاربوہائیڈریٹ. لیکن ڈاکٹر صاحب میں نے جیسے ٹرائی کیا، ٹھیک ہے، میں نے فاسٹنگ کی، تو ناشتے میں میں کیا چیز کھاؤں اور اس کے بعد جو ہے وہ سب سے پہلے آپ فیٹ کو لینا ضروری ہے کیونکہ انرجی چاہیے. ٹھیک ہے. آپ سب آئل استعمال ہوتے ہیں، ویجیٹیبل آئل تو کوئی استعمال نہیں کریں. اچھا. دیسی گھی، جی، کوکونٹ آئل اور اولیو آئل، یہ 3 استعمال کریں. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. کوئی سا بھی ایک اس میں سے استعمال کر سکتے؟ کوئی سا ایک یا تینوں، میں تو تینوں استعمال ہوتے رہتے ہیں. اچھا ویری گڈ. ٹھیک ہے. انڈے آپ کھائیں دیسی، لیکن ٹھیک ہے. ٹھیک ہے آپ 2 انڈے کھائیں، 3 انڈے کھائیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. اوکے. آپ نٹس کھائیں. نٹس 3 نٹس بہترین ہے، اخروٹ، پستے اور بادام، لیکن چھلکا. ہمارے ٹریڈیشنلی ہمارے دادا پردادا سب رات کو بھگو کے صبح ہم چھلکا کھاتے. جی. اب میڈیکل سائنس کہتی ہے اس کا چھلکا صحیح نہیں، چھلکا ہوتا ہے. یہ 3 نٹس کھائیں. ٹھیک ہے. اس کے ساتھ جو لوگ افورڈ کر سکتے ہیں ایووکاڈو فروٹ ہے، بہت اچھا، بہت فیٹی ہے، ویری گڈ فروٹ فار ہیلتھ. لیکن مہنگا بہت آتا ہے. جو کر سکتے ہیں کر لیں، جو نہیں کر سکتے وہ نہ کھائیں. صحیح ہے. تو یہ بنیادی طور پہ فیٹ جو ہے ان چیزوں سے آنی چاہیے. اولیو آئل بہت کھائیں. سلاد میں 2-3 چمچ، میں تقریباً روز سمجھے 4 چمچ کھانے کے نا اولیو آئل وہ صبح شام سلاد میں. چلیں یہ تو ناشتہ ہو گیا. اس کے بعد آپ نے کر لی انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ. نہیں میں اب شروع کرتا ہوں سمجھے رات 8 بجے رات کو کھانا. جی ہاں. میرا ایک مین کھانا رات کو. اس میں ایک دن میں میرے پاس فش یا جھینگے ہوتے ہیں فرائیڈ یا سالن بنایا ہے وہ. اس کے ساتھ ایک دن میں یخنی پیتا ہوں مٹن کی، ہڈی والے مٹن کی. جی. ایک دن سیلڈ لیتا ہوں. سیلڈ میں جو ہوتا ہے یہ سلاد پتا ہوتا ہے، بند گوبھی ہوتی ہے، لال مولی ہوتی ہے، تھوڑا سا کوارٹر سیب ڈالتا ہوں تھوڑی سی اس کے لیے. ٹھیک ہے. اور 10-15 دانے انار کے، اور کیلا ڈالتا ہوں کچا ہرے رنگ والا، ہرے چھلکے والا. پیلے چھلکے والا کیلا اچھا نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. اس کو تھوڑا سا آدھا کاٹ کے اس کو ڈال کے، اور اس میں اولیو آئل 2 چمچ ڈال کے، سلاد کا کافی بڑا بول یہ. اور 2 چیزیں اور ہوتی ہیں میری، مشروم فرائی کر کے، اور بھنڈی بہت اچھی چیز ہے. ایک دن یہ ہوتا ہے میرا. ایک دن رات کے کھانے میں گوشت کا سالن ہوتا ہے جس میں سبزیاں، جو بہترین سبزیاں سب سے ٹاپ پہ آتی ہیں یہ ساری جو گوبیز ہیں، بند گوبھی، لال گوبھی، پھول گوبھی اور یہ بروکلی، یہ اچھی ہیں. بھنڈی بہت اچھی ہے، اروی اچھی ہے، مشروم اچھے ہیں، اور ساگ سارے اچھے ہیں. یہ ان میں رہیں، ان سب سبزیوں میں، تو بہترین صحت رہے گی. اچھا اس کے ساتھ یہ تو کھانا کھا لیا. صبح گئے ناشتے میں اب کیا کرتا ہوں، ڈپینڈنگ اپنی مصروفیت سے، کبھی 12 کبھی 1 کبھی 2. ناشتے میں 2 انڈوں کا آملیٹ ہوتا ہے دیسی گھی میں یا کوکونٹ آئل میں. صحیح ہے. اس کے ساتھ فرائیڈ مشرومز ہوتے ہیں. ایک دن فرائیڈ مشرومز، ایک دن بھنڈی کے قتلے فرائی ہوئے ہوئے. اوکے. ٹھیک ہے. اور اولیوز ہوتے ہیں 8-10. جی. تو ڈاکٹر صاحب آپ اچھا ایک چھوٹی سی بتا دوں کھانا کھاتے ہوئے. اچھا ایک چھوٹا سا میں باجرے کا پراٹھا صبح بناتا ہوں. اچھا.
جی ہمارے پاس بس لاسٹ ہی منٹ ہے ڈاکٹر صاحب, آپ ایسا کچھ بتا دیں لوگ جو ہے مستفید ہو جائیں. بس یہ ہے کہ کھانا دیکھیں, کھانا یہ آپ کاربوہائیڈریٹ سے بچیں سب سے پہلے کریں. ٹھیک ہے. فیٹ میں نے آپ کو بتا دیا, دیسی گھی میں کوئی پرابلم نہیں ہے. گورے باقاعدہ لکھتے ہیں, گھی کا نام لکھ رہے ہیں کہ گھی کھاؤ, دیسی گھی کھاؤ. بٹر بھی کھا سکتے ہیں. فیٹ پہ رہیں. فاسٹ سب سے اہم چیز ہے فاسٹنگ کا دورانیہ. جی جتنا بڑھائیں گے 14, 16, 18, 20 گھنٹے اتنا بہتر رہے گا. اور اس کے ساتھ ایکسرسائز کریں, وہ بھی اس کو ایڈ کرتی ہے, ساری فاسٹنگ کی چیزوں کا ایکسرسائز بھی کرتی ہے تھوڑے لیول. جی فاسٹنگ اس وقت کریں جب جیسے جو روزہ رات کا رکھا ہوا ہے, اگر آپ نے 1 بجے لنچ کرنا ہے تو آپ فاسٹنگ 11, 12 بجے کریں تاکہ ڈبل فائدہ ہو جائے. جی بالکل, تاکہ ڈبل فائدہ ہو جائے. کچھ پوچھنا ہو تو میرا یوٹیوب چینل ہے ڈاکٹر زبیر مرزا, اس پہ ڈال کے بہت سارے ویڈیوز ہیں. کسی کو کمنٹس پوچھنا ہو تو اس میں ڈال دیں, میں ان کو جواب بھی دیتا رہتا ہوں. بالکل صحیح ہے. جی اسی کے ساتھ ساتھ ناظرین ڈاکٹر صاحب کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی. ڈاکٹر صاحب تھینک یو سو مچ, آپ نے اپنے قیمتی ٹائم میں سے ہمارے لیے وقت نکالا. امید کرتی ہوں آپ کو ہمارا شو پسند آیا ہوگا. اسی کے ساتھ کل ملاقات ہوگی. دیکھتے رہے گا مسکراتی صبح. اپنی دوست, اپنی ہوسٹ, اپنی پیاری سی سہیلی کہکشاف فیصل کو اجازت دیجیے. فی امان اللہ. اللہ حافظ.